मुबीन भाई, आप जो है ना क्या कहना चाहेंगे आज के मौके पे? आज के बारे में भाई ना, आज तो खुशी बड़ी है ना। आज का वो तारीखी दिन है कि जो कोई भूल ही नहीं सकता पाकिस्तानी। अगर आज का दिन भूल गया ना, समझ लो सारे दिन भूल जाता। मजा आया। मार्का है ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से फतह नुसरत और कामयाबी है। बिनस्रिल्लाहि यंसुरु मन यशा व हुवल अज़ीज़ुर रहीम। इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़ा कअन्नहुम बुन्यानुम मरसूस वअइद्दू लहुम मस्ततअतुम मिन क़ुव्वा व मिन रिबातिल ख़ैल तुरहिबूना बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम व आख़रीन मिन दूनिहिम ला तअलमूनहुम अल्लाहु यअलमुहुम। अल्लाह रुको जरा, सबर करो। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। भाईजान, जो पिछले साल इंडिया ने हमारे ऊपर बुज़दिलाना हमला किया था, आपकी उसके बारे में क्या राय है और आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? भाईजान, मैं तो ये पैगाम देना चाहता हूँ कि सारी दुनिया ने देख भी चुका है और सारी दुनिया सुन भी चुकी है। मुसलमानों का लोहा मनवा चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं नहीं, सारी दुनिया को पता है। बिल्कुल। और इंडिया का संदूर मिशन है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे हाफिज साहब ने खाक में मिलाया, उसको संदूर को खाक बना दिया, संदूर को तंदूर बना दिया। तंदूर की खाक बना दी, तंदूर में डाल के खाक बनाई है बड़े मजे तरीके से ऐसे ही। और अल्हम्दुलिल्लाह ये हुआ भी है मार्का फजर की नमाज के बाद, जब अल्लाह अकबर की सदा गूंजी है, फिर हमला हुआ, फिर अल्लाह अकबर के बाद कोई आवाज नहीं आई, उनका फिर बर्बादी की आवाज आई है इंडिया की। आप मार गए जी, संदूर हो गया खाक। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम हाफिज साहब के साथ हैं, हम पाक फौज के साथ हैं और हम इंशाअल्लाह मरते दम तक उनके साथ खड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद। A few moments later. का नाम है के साथ हो तो दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं जो पाकिस्तान के सामने ठहर सके। पाकिस्तान एक ऐसी रियासत है, एक ऐसा मुल्क है जो जाहिलियत की बात नहीं करता। ये एक पुरअमन मुल्क है, लेकिन उसी लम्हे हम ये बता देना चाहते हैं कि ये जाहिलियत होता अपने ऊपर ना पसंद करता है, ना बर्दाश्त करता है, ना ही कबूल करता है। अगर हमारे मुल्क पर जाहिलियत करे, वो दिन की रोशनी में तो किसी की जरूरत नहीं आई तक कोई हमने देखा। अगर कोई रात के अंधेरे में भी बात करे तो हम उसके दिन की रोशनी में चले छुपा देते हैं। सलाह में हकीकत भी पेश करते हैं, ये गवाही देता है कि पाक और आज के दौर में अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का लश्कर है, ये अल्लाह का लश्कर है। पाक फौज मार्का हक्सा करने के नतीजे में दुनिया ने महसूस का ऑपरेशन कामयाब करने के नतीजे में और फतेह मुबीन के नतीजे में हम अल्लाह के फजल करम से समझते हैं ये ग़ज़वा-ए-हिंद का लश्कर है, ग़ज़वा-ए-हिंद का लश्कर है।
اور ہم آج کو کہنا تھا حرمین شریفین کے دفاع کا نشر سمجھتے ہیں اور ہمارا یقین ہوئے جا رہے جو اللہ تبارک تعالیٰ مدد فرما رہے اور جس طرح آج اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے فتح مبین کے نتیجے میں آج کو پاکستان کی سرحدوں سے آگے بڑھا کے 3600 کلومیٹر آگے بڑھا کے اسرائیل کے سامنے جا کے بٹھا دیا ہے. ہم قبلہ اول کی آزادی کا نشر بھی بات سوچ کو سمجھتے ہیں. اس بات کی دعوت بھی دیتے ہیں کہ یہ سب کچھ جو دنیا نے آج دیکھا ہے حالات بدلتے ہوئے عرصے پلٹتے ہوئے دھارے بدلتے ہوئے جو کچھ دنیا نے دیکھا ہے اس کی وجہ بنیاد محسوس کہ ہم سیسا پلائی دیوار بن گئے تھے. ہم آپس میں ناقابل تصویر بن گئے تھے. تصویر بن جائے اللہ تبارک تعالیٰ ان کے سامنے ہندوستان کو بھی گرا دیتا ہے اسرائیل کو بھی بچا دیتا ہے اور ٹرمپ بابے کو بھی ایکسپائر کر دیتا ہے. آج وہ ایکسپائر ہو چکا اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہی. نہ دنیا میں آج ہندوستان کے نریندر مودی کی کوئی سننے والا نہ کوئی یکجہتی کرنے والا. آج نتنیاہو اسرائیل کا دہشت گرد آج دنیا کی دعوتیں لے رہا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ ساری کی ساری خیر اور برکت پاکستان کو عطا فرما رہے ہیں. اللہ نے پاکستان کو سعودی عرب کو آپس میں ملا دیا. بھائیو یہ اس صدی کا بہت بڑا اگر مجھ سے پوچھو اللہ کی مدد کا سب سے بڑا معجزہ جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمے کے نتیجے میں پاکستان کا نظریہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سعودی عرب کے پرچم پہ لکھا ہوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ اس صدی کا سب سے بڑا معجزہ ہے. اور یہ آنے والے وقت کے بدلتے ہوئے حالات میں کہ طاقت کس نے پکڑنی ہے آگے کس نے بڑھنا ہے دنیا پہ نثار کس کا چلنا ہے یہ سب کچھ نقشے واضح ہو رہے ہیں. ہمیں اللہ کا شکر بھی کرنا ہے اس کی حمد بھی کرنی ہے اس کی صلاح بھی کرنی ہے اس کے سامنے سر مسجود بھی ہونا ہے اس سے تعلق کو مضبوط بھی کرنا ہے اور آپس میں متحد بھی رہنا ہے. انشاءاللہ جتنا ہمارا اتحاد آگے بڑھتا جائے گا اتنی ہی ہماری فتح کے گھوڑے انشاءاللہ منصروں پہ منصریں ملکوں پہ ملک اور بڑے آسموں پہ بڑے آسم کراس کرتے ہوئے مشرق و مغرب میں فتح کے جھنڈے بلند کرتے جائیں گے. اللہ کی مدد آئے گی اور سارے عالم پہ انشاءاللہ اسلام اور قرآن چھا جائے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ.